अस्सलाम वालेकुम and welcome to the world of Nestle Nesvita. Nestle Nesvita लेकर आया है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो यंग और एम्बिशियस लड़कियों को देता है वो इनर स्ट्रेंथ और सपोर्ट जिनसे वो अपने गोल्स को रियलिटी में बदल सकें. Today, I'm proud to present to you yet another episode of Nesvita Women of Strength. हमारी आज की Nesvita Women of Strength का गोल है एक न्यूरो सर्जन बनना और पाकिस्तान को एक इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट करना. हमारी नेस्वीटा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ के गोल को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे हर शो की एक थीम होती है. हमारे आज की शो की थीम है परसिवियरेंस. परसिवियरेंस एक ऐसी क्वालिटी है जो इम्पॉसिबल को पॉसिबल बना सकती है. जब आप अपने हर्डल्स और फेलियर्स को एक लर्निंग पॉइंट समझते हैं और अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो परसिवियरेंस के थ्रू आप अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं. जब बात हो रही हो परसिवियरेंस की तो हु वुड नो बेटर अबाउट इट देन अ स्पोर्ट्स पर्सन. आज हमारे साथ एक बहुत टैलेंटेड स्पोर्ट्स पर्सन है. प्लीज वेलकम द वेरी टैलेंटेड किरण खान. Welcome to our show. Thank you so much for coming. And thank you so much for calling me. You're so young. I can't believe it. इतनी young age में आपने इतना कुछ accomplish कर लिया. How do you feel about it? I feel great क्योंकि talent अगर आपके अंदर होता है तो उसको शो कराने के लिए एज को नहीं फिर देखना चाहिए. बिल्कुल. मैंने 7 years की एज में स्विमिंग शुरू की थी और मैंने फर्स्ट टाइम पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया था 2000 में थर्ड वर्ल्ड इस्लामिक गेम्स में और मेरी फर्स्ट इंटरनेशनल कंपटीशन था और वो फर्स्ट पाकिस्तान इंटरनेशनल कंपटीशन था वुमेंस के लिए भी. अच्छा. तो वहाँ पे मैंने इंटरनेशनली 5 गोल्ड मेडल्स जीते थे. 5 gold medals पाकिस्तान के in लिए. one competition. That is amazing. Excellent. In total मेरी 13 medals थे, 6 silver and 3 bronze. Okay. So I became the youngest swimmer in Third World Islamic Games and I became the first Islamic female to win such medals for Pakistan. And we're very proud of you. Thank you so much. अब हम मिलेंगे अपनी नेस्वीटा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ से जिनका गोल है एक न्यूरो सर्जन बनना और पाकिस्तान को एक इंटरनेशनल लेवल पर रिप्रेजेंट करना. प्लीज वेलकम मारिया जावेद. वेलकम टू आवर शो मारिया. कैसी हैं आप आज? ठीक ठाक. आप तो बहुत छोटी सी हैं. यू वांट टू बिकम अ न्यूरो सर्जन. बेसिकली स्टोरी कुछ ऐसे बिगिन हुई कि व्हेन आई वाज इन 9th क्लास सो एक दिन माय टीचर केमिस्ट्री टीचर थे सर आजब. ही जस्ट आस्क ऑल ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसे ही मजाक में कि बेटा पाकिस्तान में ओवरली पॉपुलेटेड पॉपुलेशन तो है मगर डॉक्टर्स भी उतने ज़्यादा हैं. आप एक पत्थर उठाएं उसके नीचे 2 डॉक्टर ज़रूर निकलेंगे. तो आप मुझे एक ऐसी फील्ड बताओ जिसमें मेडिसिन की फील्ड जिसमें सबसे कम डॉक्टर्स हैं. सो our reaction was too much stupid. पूरी क्लास में somebody says कि शायद gynecologist, somebody saying is cardiologist और मैंने बोला था pediatricians. So stupid at that time. मगर मैंने बोला बेटा नहीं, न्यूरोलॉजी एक ऐसी फील्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा कम डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में. अच्छा ये बताइए जब आप नेस्वीटा वुमेन ऑफ स्ट्रेंथ के लिए आपने ऑडिशन दिया आपको लग रहा था कि आप सिलेक्ट हो जाएंगी? सीरियसली स्पीकिंग बिल्कुल भी नहीं लग रहा था. बट माई फ्रेंड वॉज सो मच श्योर. माई बेस्ट फ्रेंड माहम शी वॉज सेइंग कि नहीं मारिया यू विल बी सिलेक्टेड. मैंने कहा चलो देख लेते हैं. ट्राई कर दिया है. बस फिर सिंपली वहाँ से ऑडिशन कॉल आ गई. ऑडिशन दिया. And here you are today. Yep. अभी आपके सामने आप ही की तरह एक बहुत प्यारी सी और बहुत सक्सेसफुल बहुत यंग एक सक्सेस स्टोरी बैठी हुई है. आप इनसे क्या पूछना चाहती हैं? बिकॉज ये भी you know she's mashallah achieved a lot in a very young age and I see that for you as well. तो आप क्या पूछेंगे इनसे? एक एथलीट की लाइफ जो होती है बहुत लिमिटेड प्रोफेशन है. मतलब कि लिमिटेड करियर है ये काफ़ी. सो आपने कोई दूसरा प्रोफेशन अपने माइंड में मेकअप किया हुआ है कि इसके बाद वहाँ पर स्विच ओवर हो जाऊँगी? मैंने स्विमिंग शुरू ही इसीलिए की थी ताकि मुझे कभी छोड़नी ना पड़े क्योंकि स्विमिंग में कोई एज नहीं है. देयर इज़ नो एज लिमिट. अगर आप 50 साल के भी हो तब भी आप जाके स्विमिंग कर सकते हो. कंपटीशन पार्टिसिपेट करते हो. माई सेकेंड ऑप्शन इज़ मैंने साइकेट्रिस्ट बनना है क्योंकि एक स्विमर को साइकेट्रिस्ट की बहुत सख्त जरूरत है क्योंकि स्विमिंग इज़ टोटली अ मेंटल गेम. सो यू हैव टू बी मेंटली वेरी पोलाइट. तो आई थिंक आई हैव चोजन साइकोलॉजी एज माई सेकेंड प्रोफेशन बट आई विल नेवर लीव स्विमिंग. मारिया की मेंटर बनने के लिए और उनको गाइड करने के लिए वी हैव विद अस टुडे अ पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजिस्ट जो कि एक एसोसिएट प्रोफेसर भी हैं एट द आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल. प्लीज वेलकम डॉक्टर शहनाज इब्राहिम. अस्सलाम वालेकुम. थैंक यू फॉर बीइंग ऑन द शो. Thank you so
much for being on your show. I do realize کہ آپ نے اپنے busy schedule سے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور یہ بہت مشکل کام ہوتا ہوگا. So ہم نے سنا یہ بہت مشکل پروفیشن ہے اینڈ میں ماریا کو بھی ابھی یہی بتا رہی تھی اور بلکہ اس سے پوچھ بھی رہی تھی کہ why did you decide to get into this, you know? Is it actually as difficult as we hear it is? ایک تو بہت مطلب مشکل ہے اور ڈیمانڈنگ بہت زیادہ ہے اور نیورولوجی میں آپ کو خیر میں تو پیڈیاٹرک نیورولوجسٹ ہوں اور ماریا کو نیورو سرجن بننا ہے وچ از آئی تھنک 10 times more intensive Really? and to deal with children and even adults with problems of the brain is not a very لوگ اس کو بہت زیادہ مطلب اس سے پریشان ہوتے ہیں سوچتے ہیں نہیں دماغ اٹس کوائٹ کائنڈ آف کمپلیکس ٹو ڈیل ود دیز ایشوز مشکل ہے اور اس لیے شاید زیادہ لوگ نہیں آتے ہیں. آپ کس قسم کے کیسز کے ساتھ زیادہ ڈیل کرتی ہیں؟ وٹ آر دی کامن؟ میرے بیسکلی معذور بچے ہوتے ہیں اینڈ ڈسیبلڈ چلڈرن وتھ ایپیلیپسی جن کو مرگی ہوتی ہے اور بھی بچوں کو جن کو مسل ڈیزیز ہوتی ہے تو بیسکلی ریلیٹڈ ٹو دا برین مسل نرو اسپائنل کارڈ. اچھا ڈاکٹر شہناز، آج آپ ماریا کی مینٹور بن کے آئی ہوئی ہیں. وٹ از دیٹ ون تھنگ دیٹ یو وانٹ ہر ٹو آلویز ریمبر، یو نو وین دا گوئنگ گیٹس ٹف اینڈ مے بی دیر آر ٹائمز وین شی وانٹس ٹو کوئٹ؟ What I would tell Maria would be کہ مشکل ہے بہت زیادہ لیکن ناممکن نہیں ہے اور اس میں بہت زیادہ محنت درکار ہے لیکن بس کرتے جانا ہے چاہے جو کوئی مشکلات آئے یا جو کوئی کہے آپ سے نیگیٹیوز کو مت سننا. آپ کی مینٹور ہیں آپ کے سامنے ایک بہت بڑا نام، آپ بتائیں آپ کو کیا پوچھنا ہے ان سے؟ آپ up till now what is your experience کہ نیورو سرجنز بالکل فریشلی جو کوالیفائڈ نیورو سرجنز ہیں ان کے لیے پاکستان میں کون کون سے نیو ایونیوز ہیں جہاں وہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ امپلائمنٹس کی ایونیوز کون کون سے ہیں؟ سو ماریا دیر آر ویری فیو نیورو سرجنس اور تو ایونیوز تو بہت ہیں مطلب پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہے گورنمنٹ سیکٹرز میں بھی ہیں. اگر گورنمنٹ سیکٹرز میں ہے اگین وہی آپ کو فیڈرل پبلک سروس کمیشن یا سندھ پبلک سروس کمیشنز کے ایگزام دینے ہوتے ہیں اس کے بعد آپ گورنمنٹ کے جابز آپ کو ملتی ہیں. مگر اگر آپ نیورو سرجری کر لیتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی کمی نہیں ہے کام کی، چاہے آپ اپنا کریں چاہے پرائیویٹ آرگنائزیشن میں کریں یا کوئی گورنمنٹ آرگنائزیشن میں کریں. اور فردرلی نیورو سرجری کمپلیٹ کرنے کے بعد از دیر ڈفرنٹ مطلب کہ ڈائیورژنس ہیں فردر نیورو سرجری کرنے کے بعد؟ بالکل ہیں اس میں بہت زیادہ ڈفرینٹ فیلڈز ہیں. فار ایگزامپل ایپیلیپسی سرجری ہے، بچوں کی نیورو سرجن ٹیکنیکلی اسپیکنگ تو یہاں کوئی نہیں ہے، سب نیورو سرجنز ہیں جو بچوں کو بھی ڈیل کرتے ہیں مگر اسپیسیفکلی ٹرینڈ فار آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی بڈی اسپیشلائز فار پیڈیاٹرک نیورو سرجری. کوئی بھی نہیں ہے؟ نہیں آئی ڈونٹ پاکستان میں کوئی نہیں ہے. I may be wrong if there is somebody but I have not heard of that person. How did you manage ٹائم مینجمنٹ؟ کیسے مینیج کیا؟ اتنا فائن مسل کوآرڈینیشن اس فیلڈ میں ہے، سو ہاؤ could you manage it all? I guess it just happened. You don't think of managing it. اگر آپ کو چاہیے کچھ اور آپ اس کے you are there, so you have to just do that for a lot of times. Sacrifices بہت زیادہ ہیں، آپ کی بھی آپ کی فیملی کی بھی، کیونکہ آپ کے بچوں کی بھی ہے، آپ کے شوہر کی بھی ہے، آپ کے گھر والوں کی اور جو آپ کے ساتھ رہتے ہیں ان کی بھی ہے. آئی نو کہ جب میں ٹریننگ کر رہی تھی تو میرے ہسبینڈ کے فرینڈس ور کوائٹ یوز ٹو دا فیکٹ کہ وہ میں کسی بھی دعوتوں میں نہیں ہوتی تھی اور وہ کامن اسٹیٹمنٹ ہوتا تھا کہ اچھا وہ تو کام پہ ہوگی. مگر یہ چیز اگر آپ کی سپورٹ ہے تو سب کچھ ہے. آپ ہمارا ویب ایڈریس نوٹ کر لیجیے جو اس وقت آپ کی اسکرین پہ آ رہا ہے. آپ کبھی بھی ہمارے ایپیسوڈز اس پر دیکھ سکتے ہیں. ایک چیز ہے جو ہائی اچیورز میں کامن ہوتی ہے، وہ ہے ان کی پرسیویرنس. جب حالات مشکل ہو جاتے ہیں اور لوگ بہت ڈسکریجنگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو ونرز اور کوئٹرز میں ایک مین فرق ہوتا ہے، وہ ہے ان کی پرسیویرنس کا. ہینس وی سے خود پر یقین. اب میں ریکویسٹ کروں گی آپ سے ماریا کہ آپ اس پہ اپنا گول لکھیں اور اپنی مینٹور سے سائن کروائیں. ہمیشہ ہمارے ہو جذبے جوان ہر قدم پر
That's the end of our show. ملتے ہیں اگلے ہفتے ایک اور نیسویٹا ویمن آف اسٹرینگتھ کے ساتھ. Till then, this is me, Aisha Khan saying bye bye.